जय जगन्नाथ यं प्रवजन्त्यमनुपेतमपेतकृत्यं दोपायनं विरहकातराजुहावं पुत्रेति तन्मयतया तरवोऽभिनेदु त्वं सर्वभूतहृदय मुनिमानतुस्मि सच्चिदानन्दरूपाय विश्वत्पत्यादिहेतवे पत्रेय विनाशाय श्रीकृष्णा वयम नुम जय जगन्नाथ आज हूँ पवित्र भागवत जन्म ए भागवत जन्म भगवत हूं किए भगवत हूँ परम ब्रह्म स्वरूप ए साक्षात मान निगम ये हों साक्षात ब्रह्म जेकि ज्ञान ब्रह्म ये ଯେତେବେଳେ ବ୍ୟାସଦେବଙ୍କୁ ଅଷ୍ଟାଦଶ ପୁରାଣ ରଚୟତା କରିସାରିଲା ପରେ ତାଙ୍କର ମନରେ ଶାନ୍ତି ନଥିଲା ସେତେବେଳେ ସେ ଅଷ୍ଟାଦଶ ପୁରାଣ ପରେ ଏ ଭାଗବତ ଶାସ୍ତ୍ରକୁ ରଚନା କରିଥିଲେ ଏ ଶାସ୍ତ୍ର ପରମ ଶାସ୍ତ୍ର ଭାଗବତ ଅଭ୍ୟାସ କରୁଥିବ ନିତ୍ୟ ବାସ୍ତବିକ ଏ ଭାଗବତ ହେଉଛି ବାଙ୍ଗମୟ ରୂପ ଭଗବାନଙ୍କର ବାଙ୍ଗ୍ମୟ ରୂପ ତେଣୁ ଆମେ ମୂର୍ତ୍ତି ପୂଜା କରୁଛେ ଦେବତା ପୂଜା କରୁଛେ କିନ୍ତୁ ଏ ଭାଗବତ ଗ୍ରନ୍ଥ ହେଉଛି ଭଗବାନଙ୍କର ବାଙ୍ଗମୟ ମୂର୍ତ୍ତି ଯାହାକୁ ବାଙ୍ଗ୍ମୟ ରୂପ ତେଣୁ ଆର ପୂଜା ଅତ୍ୟନ୍ତ ଗୋପନୀୟ ରହିଛି ତେଣୁ ଏ ପରମଶାସ୍ତ୍ର ଭାଗବତକୁ କୁହାଯାଏ କ'ଣ ନା ଏ ଭାଗବତ ନା ବ୍ରହ୍ମଙ୍କର ମୁଖ ପ୍ରଥମେ କୁହାଯାଇଛି ଗୋବିନ୍ଦ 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 ପଦୁଗଳୁ ଛି ମକ ରନ୍ଦ ଛିମକ ରନ୍ଦ ବହିଗଲା ईश्वर ईश्वर देले नारदंकु नारद कहिले व्यासंकु व्यासता देले सुकता परीक्षे कहिले एणु होइला भागवत संसार होइला विख्यात ईश्वर ठु आसी प्रथमे नारद के नारद व्यासँग कहिले व्यासदेव सुकदेव कहिले तेणु पिब त ଭାଗବତ ରସମାଳୟ ମୁହୁର ହୋ ରସିକା ଭୁବି ଭାବୁକା ଏ ହେଉଛି ନିଗମ କଳ୍ପତରୁ ଯାହାକୁ ଆମେ ପଞ୍ଚମ ବେଦ ଭାବରେ କହୁଛେ ଏ ଭଗବାନଙ୍କର ବାଙ୍ଗ୍ମୟ ରୂପ ଏ ଭାଗବତ ଶାସ୍ତ୍ର ହେଉଛି ବେଦର ପଞ୍ଚମ ବେଦ ତେଣୁ ଏ ଯେତେବେଳେ ଏ ଭାଗବତ ଶାସ୍ତ୍ରର ରଚୟତା ଶୁକଦେବ ବ୍ୟାସଦେବ ଶୁକଙ୍କୁ ଏ ଭାଗବତ ତତ୍ଵ ଉପରେ କହୁଛନ୍ତି ଶୁକ मुनि आज नैमिसर तर आदि ऋषि ए श्रवण ए गराउकतालै कुरा तरती समय रे राजा परीक्षित को सप्ताह व्यापी श्रवण गराइले जति बेला शृङ्गी महर्षिङ्कर सापहरू मुक्ति परीक्षित महाराज ସାପଗ୍ରସ୍ତ ହୋଇଥିଲେ ଏବଂ ତାଙ୍କ ସାତ ଦିନ ମଧ୍ୟରେ ରକ୍ଷକ ଧଂଶନ କରିବ ବୋଲି ଯେଉଁ ଅଭିଶାପ ପାଇଥିଲେ ସେହି ଅଭିଶାପରୁ ମୁକ୍ତ ପାଇ ପାଇବା ପାଇଁ ସେ ବିଭିନ୍ନ ଆଡ଼େ ଭ୍ରମଣ କରିଛନ୍ତି ଶେଷରେ ଶୁକ ଯେପରେ ନାରଦଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଯେଉଁ ଭାଗବତ ଶାସ୍ତ୍ର କୁହାଯାଇଥିଲା ଯେ ଶୁକ ମୁନି ତାଙ୍କୁ ସାତ ଦିନରେ ଏହି ଭାଦ୍ରବ ମାସ ଶୁକ୍ଳପକ୍ଷ ନବମୀ ଦିନଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ସାତ ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏ ଭାଗବତକୁ ବଢ଼େଇଥିଲେ ଓ ଆଜି ଭାଗବତର ଅନ୍ତିମ ଯେ ସାତ ଦିନର ଆଜି ଅନ୍ତିମ ଯାଇକି ଭାଗବତ ଆଜି ବଢ଼ିଥିଲା ତେଣୁ ଏଇ ଭାଗବତ ଶାସ୍ତ୍ର ହେଉଛି ସଂସ୍କୃତ ଅଠର ହଜାର ଶ୍ଳୋକ ବିଶିଷ୍ଟ ଏ ଭାଗବତ ଶାସ୍ତ୍ର ଯିଏକି ବେଦ ବେଦାଙ୍ଗ ଉପରେ ଯାହାକୁ ସବୁ ବେଦର ମୂଳ ତତ୍ଵ ସବୁ ଯେତେ ଶାସ୍ତ୍ର ଅଛି ଯେତେ ରୂପ ଅଛି ସବୁର ମୂଳ ସ୍ୱରୂପ ହେଉଛନ୍ତି ଭାଗବତ ଶାସ୍ତ୍ର तेणु भागवत शास्त्र को परवर्ती समयले जगन्नाथ दास जति पुराण पंडा संस्कृत भागवत पढु जगन्नाथ दास माता से दासकृतको बुझि पारे त कपर देखि नु पुराण पण्डा कहिले तपर देखि आण तेणु मनरे विषादग्रस्त देखि आज जगन्नाथ दास मनरे जो भाव जाग्रत हुन्छ ना म संस्कृत भागवत कुरा व्याख्याकि तेणु सगन्नाथ दास जहाँ आज जगन्नाथ दास गरि भागवत शास्त्रको प्रति घर घर आज ओडिया भागवत चाहिँ भागवत जोटे पठन हुँदै कि दुःख कष्ट रहि नए सिङ कु प्रवजन्ते मनुपेतम पेत कृत्यम दोपायन विरह कतर आजुहव पुत्रेति जन्मया तरबो अभियदु सर्वभूत हृदय मुनिमा तस्मि वास्तविक मुनिंकर हृदय र आउ ए भागवत शास्त्र हौ अन्यतम ओ तेणु भागवत र प्रथम श्लोक जतिबे जगन्नाथ दासको नमस्ते नम यी नृसिंहचरण ଅନାଦି ପରମ କାରଣ ସେ ତାଙ୍କର ଯିଏ ଇଷ୍ଟଦେବ ନୃସିଂହଙ୍କୁ ସ୍ମରଣ କରି ତା'ର ଓଡ଼ିଆ ବ୍ୟାଖ୍ୟା କରିଥିଲେ ଯାହାକି ଘରେ ଘରେ ଆଜି ପ୍ରତି ଗ୍ରାମରେ ଭାଗବତ ଟୁଙ୍ଗି ନାମରେ ଆଜି ପରିଚିତ ହୋଇ ସମସ୍ତ ଗ୍ରାମବାସୀମାନେ ଆଜି ଶ୍ରବଣ କରୁଛନ୍ତି ଯାହାକି ମୁଖ୍ୟର ମାର୍ଗ ଏ ଭାଗବତ ହେଉଛି ଭାଗବତ ଭକ୍ତି ତତ୍ତ୍ତ୍ତ୍ତ୍ତ୍ତ୍ତ୍ତ୍ତ୍ତ୍ତ୍ତ୍ତ୍ତ୍ତ୍ତ୍ତ୍ତ୍ତ୍ଵ ଜ୍ଞାନତତ୍ତ୍ୱ ଓ एवं भक्ति ज्ञान वैराग्य ए तीन तत्वर समारोह हुन्छ भागवत तत्व तेणु प्रथम श्लोकले कहाइ जन्मा जतो त्वयादितरतो स्वार्थे स्वेस् ब्रह्मह्र जादिवे मुह्य सूर तेजोरी मृदा जथा विम जत्रो मृष धान सदा निरस्तु सत्य अठर हजार श्लोक जहाक गीता गायत्री गायत्री मंत्र सत्यम् परम धीमही जहाक सत्य जो जिनिस सत्य सिचे परम शास्त्र भागवत भागवतु सबकिछ निर्गत है जगन्नाथ दास मतरे

कौशल गुडिक जगन्नाथ दास आज ओडिया भागवतले प्रचलित गरिज समस्तै एक अविस्मरणीय जो पर्व जगन्नाथ दासम् भागवत र जन्म भागवत के भागवत हौ भक्ति ज्ञान वैराग्य तत्त्व स्वरूप तहार त भगवानको बांगमय मूर्ति की पूजा ठीक से परी भागवत आज पूजन अर्चना सङ्कीन माध्यमे आज सबै वार्ता प्रति घरे घरे प्रति ग्राम प्रति भागवत टुङ्गि आज प्रचारित हुन्छ तणु भागवत हेर्नु परम शास्त्र भागवत अभ्यास गरुथ्यो नित्य त वस्तविक भागवत हेर्ने भगवानको बांगमय वृत्ति एवं एउटा श्री क्षेत्र श्री क्षेत्र र कपिलेश्वरपुर जो जगन्नाथ दास आज ସାତଲଢ଼ି ମଠରେ ବସି ତାଙ୍କର ଭାଗବତ ତତ୍ଵ ଭାଗବତର ଓଡ଼ିଆ ଭାଗବତ ରଚନା କରିଯାଇଛନ୍ତି ତାହା ଆଜି ଅବିସ୍ମରଣ ହୋଇ ସମସ୍ତଙ୍କର ଅବିସ୍ମରଣୀୟ ହୋଇ ରହିଛି ବାସ୍ତବିକ ଭାଗବତ ଜନ୍ମ ହେଉଛି ଓଡ଼ିଆ ଜାତିର ଜଗତର ଏକ ଶ୍ରେଷ୍ଠ ପର୍ବ ଯାହାକି ଆଜି ଭାଗବତ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ଯାହାକି ଯେଉଁ ପରୀକ୍ଷିତ ମହାରାଜ ସାତ ଦିନ ଭାଗବତ ଶ୍ରବଣ କଲା ପରେ ताकु तक्षक धनशिला पर भी सी से किसी कष्ट अनुभव करना स्वधामना को से परिवर्तन जाइन तेणु से मुक्ति देलावाला से ज्ञान देलावाला से तत्व देलावाला आउ कि नहीं से भागवत ये समस्त रूप अच्छी ଦଶ ଚବିଶ ଅବତାର ଉଦ୍ଧବଙ୍କ ଚରିତ ଗୋପୀଙ୍କ ଚରିତ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ବାଲ୍ୟ ଲିଡ଼ା ଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରିକି ତାଙ୍କର ବୃନ୍ଦାବନର ଲୀଳାଖେଳା ସବୁ ବିଷୟ ବର୍ଣ୍ଣନା ହୋଇଛି ବିଶେଷ ଭାବରେ ଏଥିରେ ଶୋକକୁ ଅନୁଭବ ହୋଇଛି ଏବଂ ବ୍ୟାସଦେବଙ୍କୁ ପରମ ସନ୍ତୋଷ ଲାଭ ହୋଇଛି ତେଣୁ ଏ ଅଠର ହଜାର ଶ୍ଳୋକକୁ ପୁଣି ବି ସଂକ୍ଷିପ୍ତ ଭାବରେ ସେ ବି କରିଯାଇଛନ୍ତି ତେଣୁ ଏ ଭାଗବତ ହେଉଛି ପରମ ଯେତେ ଶାସ୍ତ୍ର ଅଛି ବେଦ ବେଦଙ୍କ ଭିତରେ ବି ଏ अन्यतम ग्रन्थ जहाँकि पंचम वेद भाव वर्णित अछ तेणु ए भागवतको आम समस्ते प्रतिदिन गोटे गोटे अध्याय द्वारा देशर मंगल मङ्गलवासहित सहित जनमानसर भक्ति ज्ञान तत्व को प्रसारित हो यहा मोर वार्ता जय जगन्नाथ